अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पेंडोरा बॉक्स में आपको खुशामदीद कहते हैं। कल आपने इम्पोर्टेड हुकूमत के ग़ुलाम वज़ीर-ए-आज़म का ख़िताब सुना होगा। ये ख़िताब मायूस कुन भी था और झूठ पे मबनी भी था। मायूस कुन इसलिए भी कि ये एक लिखी हुई तकरीर थी जिसके रिकॉर्ड करने के बाद मुल्क के मुख्तलिफ हलकों में भेजा गया ताकि इसको फ़िल्टर किया जा सके। फिर उसके बाद लंदन भेजा गया जहाँ पे नवाज शरीफ साहब ने इसको मज़ीद फ़िल्टर किया और फ़िल्टर करने के बाद जब इसको भेजा गया तो उस खिताब में सरासर झूठ थे। और ये खिताब ऑन एयर भी 4 घंटे ताख़ीर से इसलिए हुआ कि इस पे मुल्क के अंदर भी और लंदन में भी काम हो रहा था। अब अंदाज़ा लगाइए कि ये एक ऐसे वज़ीर-ए-आज़म हैं जो अपनी मर्ज़ी से खिताब भी कौम से नहीं कर सकते। अच्छा, इनकी झूठ पे बात करते हैं। जो सबसे पहले इन्होंने बड़ा झूठ बोला वो ये था कि इमरान खान ने दोस्त ममालिक को नाराज़ कर दिया है। अब ये झूठ सुनिए। अब जब तहरीक अदम एतमाद पेश की गई तो उस वक्त अरब ममालिक, तुर्की और चीन ने इनको मना किया था कि रजीम चेंज ना की जाए, लेकिन इक़्तिदार की और कुर्सी की हवस ने शहबाज शरीफ को उनकी बात ना सुनने पर मजबूर किया और ये लोग हुकूमत में जब आ गए तो फिर अरब ममालिक, तुर्की और चीन इनसे नाराज़ हो गए। और उनकी नाराज़गी इस तरह से भी पता चलती है कि जब शहबाज शरीफ साहब अपनी काबीना की फ़ौज लेकर सरकारी खर्चे पे अरब ममालिक के दौरे पे गए थे तो उस वक्त सऊदी अरब के किसी नामी ग्रामी वज़ीर ने या सरबराह ने उनका इस्तकबाल नहीं किया था, बल्कि एक आम से सरकारी एहलकार को भेज कर शहबाज शरीफ का इस्तकबाल करवाया गया। फिर इसके बाद जब मोहम्मद बिन सलमान से शहबाज शरीफ की मीटिंग हुई तो उस मीटिंग में भी पाकिस्तान का झंडा नहीं लगाया गया था, जो कि सबूत था इस बात का कि सऊदी अरब पाकिस्तान के रिजीम चेंज से खुश नहीं है। अच्छा, अब इसके बाद हम बात करते हैं चीन की। जैसी इम्पोर्टेड हुकूमत आई तो उसके कुछ दिनों बाद चीन ने अपने 600 से ज़्यादा जो वर्कर्स थे पाकिस्तान में काम कर रहे थे, मुख्तलिफ शोबों में काम कर रहे थे, उन सब को वापस बुला लिया और पाकिस्तान में काम करने से इनकार कर लिया। अब ये तो हुआ इम्पोर्टेड हुकूमत के दौर में, ये इमरान खान के दौर में नहीं हुआ था। अगर शहबाज शरीफ साहब का इशारा अमेरिका की तरफ है और वो उसको दोस्त मुल्क कहकर उनकी नाराज़ होने की बात कर रहे हैं तो एक मरतबा फिर बताता चलूँ कि इमरान खान ने भी अपने कई तकरीरों में पाकिस्तान के अंदर भी और अमेरिका जाकर भी अमेरिका से कहा था कि दोस्ती हम ज़रूर करेंगे, लेकिन बराबरी की शर्त पे कि हम बराबरी के लेवल पर एक दूसरे से दोस्ती करेंगे। अगर आप सिर्फ हमें डू मोर के लिए इस्तेमाल करते रहेंगे तो हमारी तरफ से आपको जवाब होगा एब्सोल्युटली नॉट। और फिर शहबाज शरीफ साहब वो ये कहते हैं कि हमें अगर रोटी भी खानी है तो हमें अमेरिका की तरफ देखना पड़ता है। तो इस बेकारी ज़हनियत के मालिक वज़ीर-ए-आज़म ये कहते हैं कि दोस्त ममालिक को नाराज़ किया तो इनकी नज़र में सिर्फ अमेरिका ही इनका दोस्त मुल्क है, हालांकि अमेरिका के ये ग़ुलाम हैं। अमेरिका जैसे इनको कहता है वैसे ही किया जाता है, अमेरिका के कहने के मुताबिक इस हुकूमत को चलाया जा रहा है। और फिर वो गिला कर रहे हैं कि इमरान खान ने दोस्त ममालिक को नाराज़ किया। आगे बढ़ते हैं। फिर इन्होंने झूठ बोला कि IMF से तो मुआहदे इमरान खान के दौर में हुए और पेट्रोल इसी वजह से इनकी कीमत बढ़ानी पड़ी। ये भी एक और बड़ा झूठ है, क्योंकि इमरान खान के दौर में जब IMF से मुआहदे हो रहे थे तो IMF ने शर्त रखी थी कि 30 रुपये फ़ी लीटर पेट्रोल महंगा किया जाए, तो इमरान खान ने उस डील को नहीं होने दिया और हुकूमत ने ऐलान किया था कि जून 2022 तक पेट्रोल की और बिजली की कीमतों में कोई इजाफा नहीं किया जाएगा। अब उन्होंने तो इजाफा ना करने और IMF को मुस्तरद करने का उस वक्त ऐलान किया था। आपने जाकर IMF से दोबारा से मुआहदा किया, आपने उनकी शर्त जब मानी तो अब 30 रुपये लीटर की शर्त भी नहीं है, अब है 60 रुपये पेट्रोलियम की फ़ी लीटर कीमत को बढ़ाने की, जिसमें से 30 रुपये तो आपने कल बढ़ा दिए और मज़ीद 30 रुपये 15 दिनों बाद आप बढ़ाएंगे। तो ये एक और भी आपने झूठ बोल दिया IMF के हवाले से। फिर अच्छा, आगे हम चलते हैं मज़ीद झूठ पर। उनका एक और झूठ ये था कि हुकूमत ने जो इम्पोर्टेड हुकूमत है इसको और शहबाज शरीफ साहब को ख़जाना खाली मिला था। अच्छा, तो ये ख़जाना खाली मिला था। अगर ये ख़जाना इतना ही खाली था तो आप अपनी काबीना की इतनी बड़ी फ़ौज लेकर अरब ममालिक में दौरा सरकारी खर्चे पे क्यों करने गए थे? अगर ये ख़जाना खाली था तो आप लंदन में अपने काबीना का इजलास
سرکاری خرچے پہ کرنے کیوں گئے تھے؟ اگر یہ خزانہ اتنا ہی خالی تھا تو یہ گزشتہ دنوں آپ نے آزادی مارچ کو روکنے کے لیے 40 کروڑ روپے خرچ کر دیے، وہ آپ نے کیوں کیے؟ جناب، خزانہ تو آپ خالی کر رہے ہیں، مسلسل خالی کر رہے ہیں۔ جو مالیاتی اداروں کی رپورٹس ہیں اس کے مطابق 2021 اور 22 میں پاکستان کی معیشت اور پاکستان کی جو ترقی تھی، استحکام تھا، وہ جو ہے ریکارڈ ترقی پہ تھا، لیکن آپ نے 2 مہینے میں آ کر اس کو ایسی بریک لگائی کہ جتنی تیزی سے یہ ملک ترقی کر رہا تھا اسی ہی تیزی سے اب وہ زوال پذیر ہو رہا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے ایک اور جھوٹ بھی بولا، اور وہ جھوٹ کیا تھا؟ وہ جھوٹ یہ ہے کہ شہباز شریف کو عمران خان نے پھنسا دیا۔ اب یہ کتنا بڑا جھوٹ ہے؟ شہباز شریف صاحب، آپ کو عمران خان نے نہیں پھنسایا۔ عمران خان نے تو اس وقت اسمبلی تحلیل کر کے الیکشن کا اعلان کرنے کا کہا تھا اور آپ کی جان انہوں نے چھڑائی تھی، لیکن آپ کو اس وقت اقتدار کی اس قدر ہوس تھی کہ آپ نے خود پھنسنے کا ارادہ کیا۔ پھر اس کے بعد آپ کے جو ہینڈلرز ہیں، آپ کے جو بیرونی آقا اور مالک ہیں اور آپ کے اتحادی ہیں، آپ کے مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں، زرداری صاحب ہیں، اور پھر نواز شریف صاحب، آپ کے سگے بھائی، آپ کی بھتیجی اور آپ کے ایڈوائزرز نے آپ کو پھنسایا، اور ایسا پھنسایا کہ اب آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے سرنڈر کرنے کے علاوہ۔ تو آپ مسلسل جھوٹ بول رہے ہیں۔ پھر ان کی تقریر میں، ان کے خطاب میں اور بھی مزید جھوٹ تھا۔ جھوٹ کیا تھا کہ ہم عوام کو ریلیف دیں گے، اور ریلیف کے سلسلے میں 2000 روپے ہم ہر ایک شخص کو، جو کہ عمران خان کے دور میں جن کو 12,000 روپے فی ماہ مل رہا تھا، ان کو آپ 2,000 روپے دے رہے ہیں، یعنی 10,000 روپے آپ نے مزید کم کر کے ریلیف کے نام پہ آپ ان کو 2,000 روپے دے رہے ہیں۔ یہ ایک اور جھوٹ، بلکہ اس قوم کے ساتھ مذاق ہے۔ پھر آپ نے کہا کہ یوٹیلیٹی سٹورز میں آٹا 10 کلو کا جو تھیلا ہے وہ 400 روپے میں ملے گا۔ آج بھی یوٹیلیٹی سٹورز میں 500 روپے سے کم آٹا نہیں مل رہا 10 کلو کا، جبکہ یہ 20 کلو کا 1,000 روپے ہو گیا۔ اور یہی 20 کلو کا آٹا جو ہے وہ ہر جگہ باہر مارکیٹ میں 1600 سے لے کر 1800 روپے تک یہ بک رہا ہے۔ تو آپ تو مسلسل جھوٹ بول رہے ہیں، ہر حوالے سے آپ جھوٹ بول رہے ہیں۔ میں حیران ہوں ان ورکرز پہ جو کہ ایسے جھوٹ پہ مبنی جو خطاب سنتے ہیں اور پھر ان پہ یقین کرتے ہیں۔ ایسے ورکرز جو ایسے لوگوں کو سپورٹ کرتے ہیں، جو کہ آئندہ پھر ہمارے اوپر مسلط ہو کر صرف اپنی ذاتی عیاشیوں، اپنے اقتدار اور اپنے پروٹوکول کے لیے سرکاری خزانے کو استعمال کریں گے، سرکاری وسائل کو استعمال کریں گے، اپنی کرپشن کو سپورٹ کرنے کے لیے اداروں کو استعمال کریں گے، اور پھر یہی سپورٹرز ان کے لیے نعرے بھی لگائیں گے، اور یہی سپورٹرز ان کو پھر آئندہ الیکشن میں جتوائیں گے بھی۔ تو یہ ایک ایسا المیہ ہے پاکستان کے ساتھ کہ پاکستان کی امپورٹڈ حکومت جو کہ لوگوں کو سپورٹ کرتے ہیں، جو کہ آئندہ پھر ہمارے اوپر مسلط ہو کر صرف اپنی ذاتی عیاشیوں، اپنے اقتدار اور اپنے پروٹوکول کے لیے سرکاری خزانے کو استعمال کریں گے، سرکاری وسائل کو استعمال کریں گے، اپنی کرپشن کو سپورٹ کرنے کے لیے اداروں کو استعمال کریں گے، اور پھر یہی سپورٹرز ان کے لیے نعرے بھی لگائیں گے، اور یہی سپورٹرز ان کو پھر آئندہ الیکشن میں جتوائیں گے بھی۔ تو یہ ایک ایسا المیہ ہے پاکستان کے ساتھ کہ پاکستان کی امپورٹڈ حکومت جو کہ مسلط کی گئی، پھر اس میں بھکاری ذہنیت اور غلام ذہنیت کے یہ جو وزیر اعظم ہیں جو کہ اپنی قوم کو بھکاری سمجھتے ہیں۔ خیر، قوم تو بھکاری نہیں ہے، جو ان کے چند سپورٹرز ہیں وہی ابھی ڈٹے ہوئے ہیں کہ وہ بھکاری ہیں، اور بھکاریوں نے اپنے وزیر اعظم کو، اپنے لیڈر کو سپورٹ کرنا ہے۔ تو ناظرین، آج کے پنڈورا باکس میں یہی باتیں ڈسکس کرنی تھی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔